पता नहीं कहाँ से फंडिंग और इनको मदरसा खुल चुका है। ना सिर्फ मदरसा खुल चुका है, मैं स्कूल जाने को अपने बेटे को तरजीह नहीं देता क्योंकि मुझे मदरसे में चिकन मिलता है। और ये भी नहीं, आगे बढ़े थोड़ा, मेरे बच्चे को 5 में मजदूर हूँ, इंटर सिंध से मेरा ताल्लुक है, किसी भी जिले तहसील और गोट गांव से। मेरे 5 बच्चों को वो ले जाता है मौलवी आगे घर से, 5,000 रुपये पर हेड मुझे पे करता है, 25,000 रुपये मुझे वो देता है मदरसा। तो मैं स्कूल क्यों भेजूंगा? अब मेरे 5 बच्चे जब मदरसे गए तो मैं अज खुद गैर मशहूर तौर पे मदरसे का हिमायती बन गया। अब मुझसे कोई नहीं पूछता मदरसे वाले से कि भाई तुम्हारा सोर्स ऑफ फंडिंग क्या है, कहाँ से लाते हो? फिर उसी मदरसे में आज 4-5 दिन, हफ्ता 10 दिन पहले मस्जिद के मंबर पे आप बच्चे से सोडोमी कर रहे हैं यार, उससे आप जना कर रहे हैं। ये मदरसा आज का, ये मस्जिद में ये मुलायत है। कमीने जब उरूज पाते हैं अपनी औकात भूल जाते हैं, कितने कम ज़र्फ हैं गुब्बारे भी चंद फूकों से फूल जाते हैं। सामीन मुकर्रम, आपने मुश्ताक सर्की की वीडियो क्लिप सुनी जिससे आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस शख्स के दिल के अंदर मदारिस की, दीन की, इस्लाम की, मौलवियत की नफ़रत किस तरह भरी हुई है। इसने चंद इल्ज़ाम लगाए। पहला इल्ज़ाम ये लगाया कि मदारिस को पता नहीं कहाँ से फंडिंग होती है जिस पर ये मदारिस चल रहे हैं। मुश्ताक सर्की साहब, मैं आपको बताता हूँ मदारिस को फंडिंग कहाँ से होती है, कौन है, किसके ताउन से ये मदारिस चल रहे हैं। कान खोल के सुनिए। वो शख्स, वो तबका जो सारा दिन मजदूरी करता है, वो तबका जो हलाल की खाता है, जिसकी रिस्क और रोज़ी का ज़रिया आपकी तरह सहाफ़त नहीं है बल्कि खून और पसीना खर्च करके हलाल कमाना है, वो मदरसे को फंडिंग करता है, वो मदरसे के साथ ताउन करता है। और वो साहिब वुसाअत तबका जिसकी तरबियत आपकी तरह नहीं हुई, जिसके जहन में इस्लाम का जहर नहीं भरा हुआ, जिसके जहन में, जिसकी तरबियत में इस्लाम की, दीन की, शरीयत की मोहब्बत भर दी गई है, वो मदारिस से ताउन करते हैं। उनके ताउन से ही ये मदारिस चलते हैं, उनकी फंडिंग से ही ये मदारिस चलते हैं। नंबर 2, आपने इल्ज़ाम लगाया कि मदारिस में यूँ होता है कि मौलवी साहिबान आते हैं, बच्चों को ले जाते हैं, मसलन 5 बच्चे हैं, गरीब शख्स है और हर एक बच्चे को 5,000 माहाना वो अदा करते हैं जो उसके वालिद को दिए जाते हैं। फिर हर वालिद यही चाहेगा और गैर मशरूत तौर पर मदारिस का हिमायती होगा कि उसके बच्चे मदरसे में पढ़े। मुश्ताक सर्की साहब, आप पर अखलाकी तौर पर भी और आप जिस शोबे से वाबस्ता हैं वो शोबा सहाफ़त है, आप पर हक बनता था कि इस इल्ज़ाम को आप सच साबित करते, आप प्रूफ पेश करते, आप कोई दलील पेश करते, कोई सबूत पेश करते। लेकिन आपने बग़ैर किसी दलील के, बग़ैर किसी सबूत के ये इल्ज़ाम लगाया है। इस इल्ज़ाम को बग़ैर किसी प्रूफ के पेश करना आपका दीन दुश्मनी, इस्लाम दुश्मनी और मदारिस दुश्मनी को वाज़े करता है। नंबर 3, आपने कहा कि मदारिस के अंदर चिकन मिलता है तो फिर मैं स्कूल कहाँ छोड़ूंगा, मैं मदरसे को छोड़ूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह मदारिस के अंदर जो तलबा हैं उनको अच्छा खाना मुहैया किया जाता है, उनकी सेहत का ख्याल किया जाता है, उनकी सेहत के मसाइल को हल किया जाता है। इसी तरह दीगर तमाम ज़रूरियात उनकी पूरी की जाती हैं और इन पूरी करने में उन लोगों का हाथ है जो दीन से मोहब्बत करते हैं, इस्लाम से मोहब्बत करते हैं, जो समझते हैं मदारिस दीन इस्लाम के किले हैं, मदारिस हमारी नस्लों के ईमान के, इस्लाम के मुहाफिज हैं। मदारिस हमें ऐसे उलमा तैयार करके देते हैं जिन्होंने हमेशा हक बयान किया और बातिल के सामने डट गए और बातिल का मुकाबला करके उसको भागने पर मजबूर किया। मदारिस ऐसे हमें उलमा तैयार करके देते हैं जो अल्लाह, उसके रसूल और सहाबा और दीन और शरीयत की बात करते हैं। जिन लोगों को यह एहसास है वो खर्च करते, ताउन करते हैं, देते हैं, उनके ताउन से ये मदारिस चल रहे हैं, तो इसमें आपको तकलीफ क्यों। नंबर 3, आपने यह इल्ज़ाम लगाया कि चंद दिन पहले एक वाक़या पेश आया, मस्जिद के अंदर एक शख्स ने ज़्यादती की।
یقیناً وہ قابل مذمت ہے، یقیناً وہ شخص خنزیر سے بدتر ہے۔ اس کی گرفتاری کا، اس طرح اس کے ساتھ قانونی ورتاؤ کا اور قانونی سزا کا سب سے پہلے مطالبہ علماء کرام نے کیا۔ علماء کرام نے نہ صرف مذمت کی بلکہ اس کو سزا دینے کا مطالبہ کیا، اور ہمیشہ علماء نے یہی کیا ہے کہ اگر کوئی ایسا خبیث الفطرت شخص ہے جو ایسا کام کرتا ہے تو اسے سرعام سزا دی جائے، اسے سنسار کیا جائے۔ پہلا پتھر پھینکنے والے، اس پر پہلا پتھر مارنے والے ہم مولوی ہوں گے۔ ہاں، اس کو بنیاد بنا کے آپ نے تمام علماء پر کیچڑ اچھالا اور آپ نے کہا یہ ہے مولویت، یہ ہے آج کا مدرسہ، یہ ہے مساجد۔ تو مجھے بھی کچھ کہنے کا حق بنتا ہے۔ مشتاق سرکی صاحب، آپ اپنی زندگی کا تو حساب دیں، آپ کہاں سے کہاں پہنچے ہیں، آپ پہلے کیا تھے اب کیا ہیں، پہلے آپ کے مالی معاملات کیا تھے، آپ کی مالی زندگی اور حیثیت کیا تھی اور اب کیا ہے، آپ بتائیں نا، آپ اس منزل تک کہاں سے اور کیسے پہنچے ہیں۔ نمبر 2، آپ نے اس واقعے کو بنیاد بنا کر پوری مولویت پر کیچڑ اچھالا۔ کچھ ماہ پہلے ایک صحافی اپنی شلوار چھوڑتے ہوئے بھاگتے ہوئے نظر آیا، ویڈیو وائرل ہوئی، تو اس کو بنیاد بنا کر کسی مذہبی طبقے نے، کسی عالم دین نے، کسی مولوی نے تو یہ نہیں کہا تھا کہ سارے صحافی ایسے ہوتے ہیں، سارے صحافیوں کے کام یہ ہے۔ شہادات پور کے اندر ایک صحافی کے متعلق یہ سوشل میڈیا پہ بات وائرل ہوئی کہ وہ غیر اخلاقی کاموں میں ملوث ہے۔ اس کو بنیاد بنا کر کسی نے یہ نہیں کہا کہ سارے صحافی ایسے ہوتے ہیں، اور بہت سارے صحافیوں کے شراب نوشی، اس طرح زنا، بدکاریوں کے ویڈیو کلپ وائرل ہوئے، تصاویر وائرل ہوئیں، ان کو بنیاد بنا کر کسی عالم نے، کسی مولوی نے، کسی خطیب نے، کسی مقرر نے تو یہ نہیں کہا سارے صحافی اس طرح ہوتے ہیں، صحافیوں کے کام یہ ہیں۔ تو آپ کو کس نے حق دیا ہے کہ آپ ایک فرد کو بنیاد بنا کر پوری مولویت پر، مدارس پر کیچڑ اچھالیں؟ اور کسی نے یہ تو نہیں کہا مشتاق سرکی صاحب، آپ کی وہ ویڈیو کلپ جو وائرل ہوئی تھی، ماں پان کے بچایا یا تمہا کے بچایا، اس کو بنیاد بنا کر کسی نے یہ نہیں کہا سارے صحافی ایسے ہوتے ہیں، سارے بھاگنے والے ہوتے ہیں، نوجوان کو مروانے والے ہوتے ہیں، لوگوں کو بلا کر میدان میں پھر کھسکنے والے، بھاگنے والے ہوتے ہیں۔ آپ کا کردار تو یہ ہے کہ آپ کے اندر بہادری اور دلیری یہ ہے، آپ کا ذاتی کردار کیا سے کیا ہے آپ بخوبی جانتے ہیں، آپ کو پورا سندھ کا شعور جانتا ہے۔ ہاں، آپ نے اگر مولویت پہ کیچڑ اچھالا ہے، آپ کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، کسی مولوی نے ایسی حرکت آپ کے ساتھ کی ہے، آپ اس کا نام لیں، آپ ثبوت فراہم کریں، پاکستان کا شعور آپ کے ساتھ ہوگا، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، آپ کو انصاف دلائیں گے، ہم روڈوں پہ نکلیں گے، ہم کہیں گے کہ مشتاق سرکی کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، یہ غلط ہوا ہے، ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا، ہم مذمت بھی کریں گے، اور آپ کو جب تک آپ کے مجرم سے انصاف نہ دلائیں ہم سکون سے نہیں بیٹھیں گے۔ ہاں، آپ کے کسی رشتہ دار کے ساتھ ہوا ہے، تعلق دار کے ساتھ ہوا ہے، ہو سکتا ہے کہ آپ کے چھوٹے چھوٹے بیٹے بچے بھی ہیں، ان کے ساتھ اللہ نہ کرے ایسی کسی مولوی نے حرکت کی ہے، ثبوت پیش کریں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ اگر ایسی کوئی بات نہیں ہے تو آپ اس واقعے کو بنیاد بنا کر مولویت پہ کیچڑ نہیں اچھال سکتے۔ یہ بھول جائیے کہ مولویت لاوارث ہے، دین لاوارث ہے، مدارس لاوارث ہیں۔ الحمدللہ ہم مدارس کے وارث ہیں، ہم علماء کے وارث ہیں، ہم دین کے محافظ ہیں۔ ہم آپ سے سوال کریں گے، پوچھیں گے، آپ غلط بیانی کریں گے، ہم آپ کا گریبان پکڑیں گے۔ مجھے آپ کا نمبر نہیں ملا، وگرنہ میں آپ سے ڈائریکٹ بات کرتا اور آپ سے پوچھتا آپ نے یہ جو کیچڑ اچھالا ہے اس کا آپ کے پاس پروف کیا ہے، ثبوت کیا ہے؟ کیا مدارس لاوارث ہیں، مساجد لاوارث ہیں، دین لاوارث ہے؟ جو بھی اٹھے اور اٹھ کر اس طرح بےہودہ بکواس شروع کرے